बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत ज़ैनब बिनत जाहश रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम जाहश बिन रियाब था, जो कि कबीला बनु असद के चश्मो चराग थे। आपकी वालदा का नाम उमैमा बिनते हजरत अब्दुल मुत्तलिब था। यानी हजरत ज़ैनब बिनत जाहश नबी आखिरुज़्ज़मां सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफीजाद बहन थी। हजरत ज़ैनब बेसत से 10 साल पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी उमैमा बिनते हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर पैदा हुई। पैदाइश पर आपका नाम बर्रा रखा गया, लेकिन जब आप ईमान ले आईं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम ज़ैनब रख दिया और आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साया शफकत में तालीम व तरबियत हासिल की। हजरत ज़ैनब बिनत जाहश निहायत दीनदार, परहेजगार, रास्तगोई, सदका देने वाली और अपने अजीजो अकारब का ख्याल रखने वाली थी। जब आप जवान हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका निकाह अपने मुंह बोले बेटे हजरत ज़ैद रजी अल्लाह ताला अन्हो से तय फरमा दिया। हजरत ज़ैद बिन हारिस चूंकि गुलाम थे, जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आजाद करके अपना मुंह बोला बेटा बना लिया था, जिसकी वजह से उनको लोग ज़ैद बिन मोहम्मद कहकर पुकारते थे। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा चूंकि खानदान बनु हाशिम से ताल्लुक रखती थी, तो ये उनकी शान के खिलाफ था कि वो एक गुलाम से शादी करें। इसलिए उन्होंने शुरू में इस रिश्ते से इनकार किया। फिर अल्लाह पाक ने एक आयत नाज़िल फरमाई, किसी मोमिन मर्द और किसी मोमिन औरत को यह हक नहीं है कि जब अल्लाह और उसका रसूल किसी मामले का फैसला कर दे तो फिर उसे अपने उस मामले में खुद फैसला करने का इख्तियार हासिल रहे, और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे तो वो सरी गुमराही में पड़ गया। जब ये आयत मुबारका नाजिल हुई तो हजरत ज़ैनब बिनत जाहश ने फौरन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले को मान लिया और इस तरह उनका निकाह हुजूर के मुंह बोले बेटे हजरत ज़ैद से हो गया। इस शादी के 1 साल बाद ही हजरत ज़ैद और हजरत ज़ैनब के दरमियान की जिंदगी तनाव का शिकार रहने लगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे हजरत ज़ैद एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये निकाह अब मजीद नहीं चल सकता, हम दोनों की तबीयत बिल्कुल जुदागाना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हुए कि एक तरफ उनका मुंह बोला बेटा और दूसरी तरफ उनकी फूफीजाद बहन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद को इस बात पर राजी किया कि कुछ अरसा और गुजारें, हो सकता है आप दोनों का गुजारा होने लगे। इस बात को कुरान में अल्लाह पाक यूं फरमाता है, ए रसूल, वो वक्त याद करो जब आप उस शख्स से कह रहे थे जिस पर अल्लाह ने और आपने एहसान किया था कि अपनी बीवी को अपने पास रहने दे, इसे ना छोड़ और अल्लाह से डर। लेकिन अल्लाह पाक की रजा यही थी कि हजरत ज़ैद और हजरत ज़ैनब बिनत जाहश में तलाक हो गई। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफसरदा हो गए, इसलिए सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फैसला किया कि वो अपनी तलाक याफ्ता फूफीजाद बहन से निकाह फरमाकर उन्हें अज़वाजे मुतहरात में शामिल फरमा लें। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशानी इस बात की थी कि अरब का रवाज था कि मुंह बोला या ले पालक बेटे को असली बेटा समझा जाता था, इसलिए उस बेटे की बीवी से हरगिज शादी नहीं की जा सकती थी। इस पर अल्लाह पाक फरमाता है, और आप उस वक्त वो बात अपने दिल में छुपा रहे थे जिसे अल्लाह ताला जाहिर करने वाला था, और आप लोगों की तानो तशनी से डर रहे थे। हालांकि अल्लाह इस बात का ज्यादा हकदार है कि आप उससे डरें। खैर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद को हजरत ज़ैनब के पास अपने रिश्ते के लिए भेज दिया। हजरत ज़ैद ने पर्दा में रहकर हजरत ज़ैनब को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम दिया कि अल्लाह के नबी आपसे निकाह करना चाहते हैं। हजरत ज़ैनब के लिए खुशी और गमी की बैक वक्त खबर थी। खुशी इस बात की थी कि अज़वाज मुतहरात में शामिल होना दुनिया का सबसे बड़ा एजाज है, और गम इस बात का कि मैं तो हुजूर के मुंह बोले बेटे ज़ैद की तलाक याफ्ता हूँ, पूरे अरब में ये बात फैल जाएगी। खैर, हजरत ज़ैनब हजरत ज़ैद से फरमाने लगी कि मैं बगैर इस्तिखारे के इस बात का फैसला नहीं करना चाहती। ये बात जंगल की आग की तरह पूरे मदीने में फैल गई कि मोहम्मद ने अपने बेटे की बीवी को निकाह का पैगाम भेज दिया है। मुनाफिकीन और दुश्मनाने रसूल ये कहने लग गए कि यह हजरत ज़ैनब और हजरत मोहम्मद की मोहब्बत ही थी जिसकी वजह से हजरत ज़ैनब ने हजरत ज़ैद से तलाक ले ली है। मुनाफिकीन ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बार बार हजरत ज़ैद के घर जाने को भी इसी मोहब्बत का नाम दिया।
اس طرح چمگوئیاں عام ہو گئیں۔ ادھر حضرت زینب بنت جہش مصلی پر کھڑی ہوئی اور ادھر اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل فرما دی۔ وحی کے نازل ہونے سے ہی حضرت زینب اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح ہو گیا۔ وحی کے الفاظ کچھ اس طرح ہیں: جب زید نے اس عورت یعنی زینب سے اپنی حاجت پوری کر لی، اسے طلاق دے دی، تو ہم نے اس خاتون کو آپ کے نکاح میں دے دیا تاکہ اہل ایمان پر اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں سے نکاح کرنے کے معاملے میں کوئی تنگی نہ رہ جائے جب وہ ان سے اپنی حاجت پوری کر چکے ہوں اور انہیں طلاق دے کر فارغ کر چکے ہوں، اور اللہ کا حکم تو بہرحال ہو کر ہی رہتا ہے۔ اس آیت کے آنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت زینب کے گھر گئے اور جا کر ان سے فرمایا کہ اللہ نے وہی فرمائی ہے کہ ہم دونوں کا نکاح ہو گیا ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زینب رضی اللہ تعالی عنہا سے ازدواجی تعلق بلا اذن، بلا عقد اور بلا تقرر مہر اور اس کے بغیر کہ جس شے کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے حق میں قابل اعتبار سمجھا گیا ہے، قائم ہو گیا تھا۔ اگلے دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت زینب بنت جہش کا ولیمہ ہوا، جس میں 300 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین شریک ہوئے۔ ناظرین کرام، مفسرین نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 37 کی تفسیر میں لکھا ہے کہ جب حضرت زینب کو اس آیت کے نازل ہونے پر نکاح کی خوشخبری دی گئی تو جس نے بشارت دی تھی اس کو وہ زیور نکال کر دے دیا جو وہ اس وقت پہن رہی تھی، اور خود سجدہ میں گر گئیں اور 2 مہینے کے روزوں کی نیت کی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو اس بات پر بجا طور پر فخر تھا کہ سب بیبیوں کا نکاح ان کے عزیز و اقارب رشتہ داروں نے کیا، مگر حضرت زینب کا نکاح آسمان پر ہوا اور قرآن پاک میں نازل ہوا۔ اسی وجہ سے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مقابلہ بھی کیا کرتی تھی کہ ان کا نکاح آسمان پر کیا گیا، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ازواج مطہرات میں زینب بنت جہش ہی تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ میں عزت و مرتبہ میں میرا مقابلہ کیا کرتی تھیں۔ ناظرین کرام، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس شادی کی فضیلتیں یہ ہیں کہ اسلام نے مساوات کا درس دیا ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک غلام کو آزاد فرمایا اور پھر ان کو منہ بولا بیٹا بنا دیا، اور پھر انہی سے اپنی پھوپھی زاد کی شادی بھی کروائی۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح حضرت زینب سے ہو گیا تو زمانہ جاہلیت کی اس رسم کا بھی خاتمہ ہو گیا کہ منہ بولا اور لے پالک بیٹا بھی اصلی بیٹے کا حقوق رکھتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج سے فرمایا تھا کہ تم میں سے سب سے پہلے مجھ سے وہ ملے گی جس کا ہاتھ لمبا ہوگا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ازواج مطہرات اپنا ہاتھ ناپا کرتی تھی، لیکن ہاتھ کی اس لمبائی سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اشارہ فیاضی کی طرف تھا، چونکہ حضرت زینب بنت جہش بے حد سخی اور فیاض تھیں، تو سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردہ فرمانے کے کچھ ہی عرصہ بعد 20 ہجری میں آپ بھی اس دار فانی سے کوچ فرما گئیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا کو جنت البقیع میں سپرد خاک کیا گیا۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں دنیا کے تمام رسم و رواج سے محفوظ فرمائے اور دین کو صحیح سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا، نہ جانے کس کی دعا قبول ہو جائے اور اللہ رب العزت ہم سب کو دنیا آخرت کی تمام بلائیاں عطا فرما دیں۔